TM टेलीविज़न की जानिब से शौकत का सलाम। आज हम बात करेंगे बिजली की कहानी और तारीख की ज़बानी में। बिजली का मतलब है इलेक्ट्रिसिटी। इस ज़माने में हमारे पास वाक़फ़े किनारे बिजली हुआ करती थी और ये बातें होती थी कि हम बिजली अपने पड़ोसी मुल्कों को भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हुआ ये कि बिजली की किल्लत होनी शुरू हो गई, आबादी बढ़ने की वजह से शायद। और जब उसकी ज़रूरियात बढ़ी तो फिर एक शोर मचा कि मुल्क में डैम बनने चाहिए। वो डैम जो बनने थे, वो डैम बनने से पहले सियासत की नज़र हो गए। हमारे सियासतदान जो महदूद सियासी सोच रखते थे और सिर्फ सियासी फ़ायदे उठाने की बात करते थे, उन्होंने डैमों की मुखालफत कर दी, जिस वजह से मामला डिले होता रहा और आखिर मुल्क में 12-12, 14-14 घंटे की लोड शेडिंग होनी शुरू हो गई। फिर अचानक हुआ ये कि 1994 में हमारी हुकूमत ने बिजली पैदा करने के लिए कोई मुख्तलिफ कंपनियों से वादे किए और उसकी रूह से कि वो यहाँ पे बिजली के प्लांट लगाएंगे और बिजली को पैदा करेंगे। और उनसे जो वादे किए गए वो इतने नाकिस थे कि आज जो आप मुसीबतें उठा रहे हैं ये उन्हीं का नतीजा है। मैं आपको कुछ तफसील बताता हूँ ताकि आपको कुछ आइडिया हो। एक तो ये कि हमने वादे उनसे किए कि नाम है कि हम आपको पेमेंट जो है वो डॉलर में करेंगे, फॉरेन करेंसी में। और ये जो वादे थे ये तकरीबन 25 साल के लिए थे। शुरू में हमने जो रेट तय किए थे उनसे वो $2.70 फी यूनिट था। फिर अचानक ही हमने 6 महीने बाद इनको बढ़ाकर 6 सेंट कर दिया। याद रहे कि उस वक्त डॉलर की कीमत 45 रुपये थी और उस वक्त जो पेमेंट हो रही थी क्या नाम है डॉलर के अकाउंट में वो तकरीबन ₹1.25 और $2.70 थी। लेकिन हाँ, इसके साथ साथ एक और ये हमने किया कि हमने उन कंपनियों को कैपेसिटी चार्जेस भी देने शुरू किए। ये भी माहदे की एक शिक थी कि हम उन्हें कैपेसिटी चार्जेस भी देंगे, यानी कि उनकी जो कैपेसिटी है उसके मुताबिक हम पेमेंट करेंगे, हम जो इस्तेमाल करेंगे उसके मुताबिक नहीं। जिसकी वजह से वो हमें वो एक्स्ट्रा पैसे उनको देने पड़ते थे। अब हुआ ये कि नाम है कि वो डॉलर जो अब 45 रुपये से 300 रुपये आ गया। नतीजा ये हुआ कि वो $2.70 जो थे वो बढ़ गया, अब 18 रुपये हो गए। और इसके साथ हम जो उनको कैपेसिटी चार्जेस देते हैं वो तकरीबन 12 रुपये हैं। ये दोनों चीज़ें अगर मिला लें तो ये तकरीबन 30 रुपये बन जाते हैं। अब 30 रुपये की रकम जो वो कमा रहे हैं और वो भी डॉलर में लेके जाते हैं यहाँ से बाहर, और उनको हाँ इजाज़त है कि अपना पैसा बाहर भी लेके जा सकते हैं। ये मुनाफा इतना बड़ा है कि अगर कोई आदमी स्मगलिंग भी करे तो इतने पैसे नहीं कमा सकता जितने इन लोगों ने इस धंधे से कमाए। और अरबों रुपए जो यहाँ से बाहर ले गए और मुल्क का आज क्या हाल हो गया कदम में। अब ये बताएं, ये जो मायदे थे ये 1994 में हुए। उसके बाद मुख्तलिफ हुकूमतें आती रही, मुख्तलिफ अदवार आते रहे, मुख्तलिफ लोग आए और वो चोर सिपाही का खेल जो जैसे मैं कहता हूँ खेल के चले गए। किसी ने उस तरफ तवज्जो नहीं दी, तवज्जो देने की कोशिश ही नहीं की कि अगर किसी से चले, मैं कहता हूँ कि चले गलती हो गई थी, वो मायदे गलत हो गए थे, तो किसी आने वाले का फ़र्ज नहीं था कि उनको इतना भी विजन नहीं था
وہ دیکھتے کہ کل ان کا کیا امپیکٹ پڑے گا لوگوں پر، کیونکہ ان کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا کہ نام ہے۔ اور نتیجہ وہ کہ آج جو لوگ سڑکوں پر ہیں، اب بجلی کہ پر یونٹ 30 روپے ہم ان کو دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایفیشنسی ہے 25 سال ختم ہو گیا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے باوجود ہم ان سے بات کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ وہی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ ہم ان کو پیمنٹ کر رہے ہیں، سب کر رہے ہیں کہ ہمیں 25 سال پرانے جو کارخانے تھے ان کی ایفیشنسی بھی کم نہیں ہوئی۔ مزے کی بات یہ ہے وہ اسی ایفیشنسی کی بنیاد پہ آج بھی ہم سے پیسے لے رہے ہیں۔ لیکن ہماری حکومتیں جو 1994 سے لے کے 1923 تک یہاں آتی رہی، انہوں نے کیا کیا؟ یہ سب کی ذمہ داری کیا نہیں بنتی تھی کہ ان کو دیکھتے؟ لیکن کوئی وجہ تو ہوگی نا کہ سب خاموش رہے۔ اصل بات یہ ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ہمارا سرمایہ باقاعدہ ریاستی بندوبست پر حاوی ہو گیا ہے۔ ہمارا سرمایہ دار جو ہے وہ ریاستی معاملات میں بالادست ہو گیا ہے اور اشرفیہ کا سہولت کار بن گیا ہے، جس کی وجہ سے عوام کی تو کوئی بات ہی نہیں ہو رہی۔ عوام پہ صرف انڈائریکٹ ٹیکس لگا کے یہ حکومتیں اپنا کام چلاتی ہیں، باقی معاملات جو ہیں وہ ویسے ہی چل رہے ہیں جیسے چل رہے تھے پہلے دن سے۔ 1994 سے لے کے آج تک ان معاملات میں کوئی فرق نہیں پڑا ہے، ان پالیسیز میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ یہ کرپٹ نظام کے خلاف کوئی نہیں بولتا۔ اب ہمیں اس کرپٹ نظام کے خلاف شعوری جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام اگر اپنی اندھی محبت اور اندھی دشمنی میں، اندھی نفرت میں سے باہر آئیں گے تو شعوری طور پہ جب سوچیں گے تو شاید کچھ بات بن جائے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ٹیکس ان لوگوں سے وصول کیا جاتا ہے جو ٹیکس دینے کے قابل ہی نہیں ہے۔ اور ہمارا کیونکہ ملک اسلامی جمہوریہ ہے تو میں ایک بات کہہ دوں کہ اسلام میں ایسا ٹیکس وصول کرنا ہی حرام ہے کہ جو آدمی ٹیکس دے نہیں سکتا اسے ٹیکس وصول کر رہے ہیں۔ آخر میں اب میں سے زیادہ کیا کہوں کہ کچھ لوگ زیادہ برا بنا جائیں گے۔ آخر میں ایک شعر میں پڑھ دیتا ہوں، ان رہبروں کے پاس دینے کو کچھ نہیں، بدلے گا یہ سماج کوئی انقلاب ہی۔ تو یہ سماج کو بدلنا پڑے گا، نظام کو بدلنا پڑے گا، اس کرپٹ نظام سے نکلنا پڑے گا۔ اس کے لیے آپ کو شعوری جدوجہد کرنی پڑے گی، ورنہ پھر جیسے ہیں ویسے ہی رہیں۔ اس ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سبسکرائب کر دیجیے گا اس کو، اگر آپ کو پسند آئے گا بیل کا بٹن دبا دیجیے گا۔ اور میرا ایک ہی نعرہ ہے، اس ملک نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے، کبھی ہم بھی سوچیں کہ ہم نے اس کو کیا دیا سوائے ان بدماشیوں کے جو میں نے ابھی بیان کی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔